बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हों खैर खैरियत से हों। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई खबर आप तक पहुंच सके। तुम सबको एक जगह इकट्ठा करना कोई इत्तेफाक की बात नहीं है, बल्कि मैं तुम सब का खात्मा एक ही जगह करूंगा। ये मेरी प्लानिंग है। तुम लोगों का आखिरी वक्त है, तुम लोग सब कलमा पढ़ लो ताकि तुम लोगों की जो मौत है वो आसान हो सके। ये कोई आम खबर नहीं नाज़रीन, ये बहुत दिल दहला देने वाली कि लोग किस तरह अपने इंतकाम के लिए किसी को भी मारने के बाद, गोली मारने के बाद जिंदा जला देते हैं ताकि मेरी पकड़ ना हो सके। लेकिन जो अल्लाह है वो उसको बुरे को उसके अंजाम तक जरूर पहुंचाता है। ऐसी ही खबर जो है मैं आपके साथ अपने इस व्लॉग में शेयर करूंगी कि कैसे 4 कातिल जो है उनके पीछे जो मास्टरमाइंड था वो कौन था और किस वजह से इन लोगों को एक ही घर में इकट्ठा करके सबको मौत के घाट उतार दिया गया। लिहाजा इस व्लॉग में शुरू से लेके एंड तक आप लोग मेरे साथ रहिएगा। नाज़रीन, ये जो है वाकया ये पंजाब का नारोवाल का वाकया है। आईजी जो पंजाब है उन्होंने भी इस वाकये का नोटिस ले लिया है। जो नारोवाल का वाकया है, खुशहालगढ़ जो है नारोवाल का इलाका है, जफरवाल जो है जो उसको थाना लगता है। 2021 में जो शादी होती है एक लड़की की जिसका नाम आलिया है और जिससे शादी होती है उसका नाम है इकराम असलम उर्फ गुल्लू नामी। इन दोनों मियाँ बीवी जो बन जाते हैं 2021 में, लेकिन इनकी जो आपस में बन नहीं आती। जो इकराम है वो आए रोज अपनी बीवी को मारता रहता है। मारने के बाद जब आलिया है वो अपने मेके आ जाती है तो इकराम पीछे आकर उसको मना कर ले जाता है। ये सिलसिला चलता रहता है। 2024 आ गया लेकिन इन लोगों में अभी भी किसी किस्म की कोई भी गुंजाइश नहीं हुई कि ये लोग आपस में प्यार मोहब्बत के साथ रह लें। इकराम जो है वो अक्सर अपनी बीवी को गालियां देता था, धिक्के देता था, मारता था और उस पर बहुत ज्यादा तशद्दुद करता था, जिस पर मजबूर होकर आलिया जो अपना घर छोड़ती थी। वैसे आलिया जो है घर में बड़े सलीके के साथ रहती थी। 2024 में आलिया उस पर तलाक का केस करती है। तो जो केस है वो डिग्री होता है। डिग्री होने के बाद जो आलिया है, आलिया को उसे तलाक हो जाती है। तलाक के बाद जो उनका रिश्ता है वो खत्म हो जाता है। लेकिन जो आलिया की वालिदा है उसका नाम हाजरा है, वालिद का नाम अब्दुल गनी है। आसमा जो है उसके 2 बच्चे हैं। आसमा जो उसकी बहन है वो भी शादीशुदा है। यहाँ पर जो इकराम है वो ये सोचता है कि मेरा जो घर बर्बाद करने में जो आलिया है उसके पेरेंट्स का बहुत हाथ है। आलिया की बहन और जो माँ बाप है वो मुझे पसंद नहीं करते थे। अगर वो चाहते तो आलिया वापस आ जाती, लेकिन अब चूंकि आलिया को उसकी बहन ने और माँ बाप ने आसरा दिया और कहा है कि बस कर दो, तो अब आलिया इसलिए मेरे साथ नहीं चल रही। लिहाजा मैं इनसे बहुत सख्त किस्म का बदला लूंगा और मैं इनको छोड़ूंगा नहीं। मैं कोई ऐसा प्लानिंग करूंगा कि इन सबको इकट्ठा करके एक ही जगह पर मौत के घाट उतार दूं। वो क्या करता है, 11 तारीख को दोपहर 1:30 बजे जब इकराम जो है उसको पता है कि जो आसमा है उसके 2 बच्चे हैं वो स्कूल जाते हैं और उनको रिक्शे पे ही पिक एंड ड्रॉप होता है, तो वो अपने साथ अपने कजन मोहम्मद इमरान उर्फ मुन्ना, इकराम और इमरान जो है उर्फ मुन्ना एक मोटरसाइकिल पे और आफ्ताब और जो जुनेद है जो उसके कजन है वो दूसरी मोटरसाइकिल पे जाते हैं और आसमा के घर के बाहर खड़े हो जाते हैं। 1:30 बजे जब स्कूल का रिक्शा आता है तो उसमें आसमा के बच्चे मौजूद होते हैं, तो वो आसमा के बच्चों को रिक्शे से ही उतार कर अपनी बाइक पे सवार कर लेते हैं। आसमा जो के अंदर से ये मंजर देख रही होती है तो आसमा उनके पीछे दौड़ लगा देती है और जाके कहती है कि मेरे बच्चों को छोड़ो। लेकिन ये लोग जो है बाइक चलाते चलाते जो है आलिया के दरवाजे के आगे आ जाते हैं, यानी कि इकराम अपने ससुराल के दरवाजे के आगे आ जाता है, उसके पीछे पीछे आसमा भी आ जाती है। जब ये सब लोग एक जगह पे इकट्ठे होते हैं तो वहां पे इकराम कहता है कि तुम लोगों ने मेरी बीवी को मुझसे छीना है। घर में जो है इस वक्त जो है आलिया की माँ हाजरा मौजूद है, आलिया मौजूद है, आलिया के साथ आसमा मौजूद है और जो वालदा है आलिया की हाजरा उसकी कजन भी मौजूद है वहां पे, जो कि एक बहुत ज़ईफ औरत है, और आसमा के बच्चे भी मौजूद हैं वहां पे। जब इकराम है वो तख्त कलामी करता है, तख्त कलामी के बाद अपनी गन निकालता है और कहता है कि मेरी कोशिश थी कि मैं तुम सब लोगों को एक ही जगह में मार दूं। घर के मर्द चूंकि मौजूद नहीं थे, औरतें बेचारी बेबस थी,
وہ کیا کرتا ہے اپنے چار جو ہے ساتھ، یہ چار جو مستنڈے لڑکے ہیں، یہ جو چار قاتل ہیں، ان لوگوں کے ان سب کو لے کے گھر کے اندر چلا جاتا ہے اور کہتا ہے کہ بھی تم سب کلمہ پڑھ لو، آج تم لوگوں میں سے کوئی بھی نہیں بچے گا، اور جہاں پہ رہ گیا آسمہ کا شوہر اور جو ہے عبدالغنی عالیہ کا جو والد ہے، ان کو بھی میں موت کی گھاٹ اتار دوں گا، لیکن پہلے تم لوگوں کا کام میں تمام کروں گا۔ لہٰذا وہ اور اس کے جو چار جو ساتھ تھے لوگ تھے، کزن تھے اس کا جو بھائی بھی تھا عمران عرف منا، آفتاب اور جنید، یہ سب لوگ فائر کرتے ہیں، اور جو عالیہ ہے، عالیہ کی بہن آسمہ ہے، عالیہ کی جو ماں ہے حاجرہ، دو معصوم بچے، ان سب کو موت کے گھاٹ اتار دیتے ہیں۔ جب یہ سب لوگ مر جاتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ اب ہم کیا کریں کہ کسی طرح ہمارا نام بھی نہ آئے اور ان کی ڈیڈ باڈی بھی نہ ملے، تو انہوں نے گھر میں گیس کھول کے ساتھ پٹرول چھڑک کے گھر کو آگ لگا دی، تاکہ جو ان کی ڈیڈ باڈیاں ہیں وہ ساتھ ہی جل کر راکھ ہو جائیں۔ اور اس کے بعد جب یہ لوگ وہاں سے فرار ہوئے، 15 پہ کال ہوئی، پولیس آ گئی، پولیس نے آ کے جائے وقوع دیکھا تو ان کی جو لاشیں ہیں وہ بری طرح جل چکی تھی۔ عبدالغنی جو ہے اس نے فوری طور پر 15 پہ کال کرنے کے بعد جا کے اپنی رپورٹ بھی کرائی۔ آئی جی جو ہیں پنجاب کے، انہوں نے اس خبر کا نوٹس لے لیا اور کہا کہ ہم مختلف جگہ پر چھاپے مار کر اکرام کو عرف گلو کو اور عمران عرف منا، آفتاب اور جنید کو ضرور پکڑیں گے، ان کو کیفے کردار تک پہنچائیں گے تاکہ وہ آگے کسی پہ یہ ظلم نہ کر سکے۔ جب اکرام نے دیکھا کہ جو میری ہے خلاصی تو ہو نہیں رہی، پولیس کو پتہ چل گیا، آئی جی پنجاب اس چیز کا خود نوٹس لے رہے ہیں، تو اکرام نے اپنا گلا کاٹ لیا، گلا کاٹ کر خود کو موت کے گھاٹ اتار لیا۔ لیکن جو 3 لوگ پیچھے بچے، آفتاب اور منا، یہ لوگ فرار ہیں اور ان کے خلاف ابھی بھی جو ہے وہ کیس دائر ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ ان کو پکڑیں گے اور تاکہ ان کو بھی سزا دی جا سکے۔ لہٰذا ناظرین، یہاں پر کہنے کی بات یہ ہے کہ بیٹیوں کی شادی جب ہم لوگ کرتے ہیں تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم بیٹیوں کی شادی انسانوں سے کریں۔ بعض اوقات انسانوں کے بھیس میں بھی بھیڑیے چھپے ہوتے ہیں جو کہ بعض اوقات ہم والدین سے پہچاننے نہیں جاتے۔ لہٰذا ہماری اپنی بچیوں کو یہ تربیت دینی چاہیے کہ فی الفوری طور پر آپ لوگ برداشت کریں، شروع کے دن میں حالات خراب ہوتے ہیں، لیکن جب پانی سر سے گزر جائے اور آپ لوگ یہ دیکھیں کہ آپ لوگوں نے مر کر چارپی پہ مے کے واپس نہیں آنا۔ زندگی میں بہت سے حالات واقعات ہوتے ہیں کہ جو بیٹیاں ہیں وہ گھروں واپس بھی آ جاتی ہیں، بیٹیوں کو دوبارہ آپ شادی کر سکتے ہیں۔ اگر بیٹی دنیا سے چلی جاتی ہے تو اس کے بعد جو ہے اس کا نعمت و بدل کوئی نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا بیٹیوں کو شادی کرنے سے پہلے یہاں پر بھی انہوں نے جو شادی کی اکرام سے کی، اپنی بیٹی کی جو ہے عبدالغنی نے، لیکن جو اکرام ہے وہ شروع سے ہی 2021 سے 2024 ان 3 سالوں میں یہ ہر روز عالیہ کو مارتا تھا، گالیاں دیتا تھا، ڈنڈوں سے مارتا تھا، پیٹتا تھا، دقت دیتا تھا، جس پہ عالیہ لڑکے آتی تھی اور بار بار یہ جو ہے صلح کرتا تھا، کیونکہ یہ ایک ذہنی مریض لگتا ہے جو کہ صرف اپنی بات میں نماتا ہے اور اپنی بات میں سچائی دیکھتا ہے۔ اس کو یہ نہیں پتہ چلتا کہ جس کو میں مار رہا ہوں وہ بھی کسی کی بیٹی ہے، کسی کی بہن ہے، اور وہ بھی میری بیوی بن کر اس گھر میں آئی ہے۔ لہٰذا جہاں پہ بھی رہیں سیف رہیں اور اپنے ارد گرد کے حالات کے اوپر نظر رکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔